हमने कल पढ़ा था, उन्होंने कहा कि हमारे लिए कोई बादशाह मुकर्रर कर दीजिए ताकि हम उसकी सरबराही में लड़ें। तो जब उनसे कहा गया कि ऐसा ना हो कि बादशाह तो मुकर्रर कर दूं, हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम ने कहा, तो वो कहने लगे कि ऐसा ना हो कि बादशाह मुकर्रर हो जाए तुम फिर जो है ना लड़ने से इनकार कर दो। तो कहने लगे कि नहीं, हम क्यों नहीं लड़ेंगे, जबकि हम अपने घरों से निकाले गए, हमारे बच्चों से हमें दूर किया गया, तो हम जरूर लड़ेंगे। तो अब जब वो सारा मामला हो गया, अब ये सारा लश्कर तैयार हो गया, और लश्कर तैयार होकर अब ये जब निकल रहा है लड़ने के लिए, तो अब यहाँ पर फरमाया कि फलम्मा फसल तालूत बिजुनूदिही क़ाल इन्नल्लाह मुब्तलीकुम बिनहरिन, तुम्हें नहर से आजमाएगा। अब ये नहर के बारे में ना मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ तावीलात दी हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि जो नहर थी ये दरियाए उर्दन जो है ना, अगर आप नक्शा देखें ना फलस्तीन का, तो फलस्तीन में, फलस्तीन और उर्दन के दरमियान में बहिरा मुर्दार आता है, जहाँ पर सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की कौम जिसके पास रहती थी। तो उसका पानी जो है बहुत ज़्यादा खारी है, कोई उसके अंदर हयात बाकी नहीं रह सकती, तो बिल्कुल बेहयाता पानी है वो, उसके अंदर कोई ज़िंदगी नहीं है, पानी है और नमक है। तो उसके अंदर दरिया शुमाल वाली जानब से जो आता है वो दरियाए उर्दन है, छोटा-सा दरिया है, कोई चंद 100 मील उसकी टोटल जो है वो लंबाई है, तो वो आके उसमें गिरता है। तो कुछ लोग कहते हैं कि ये डॉक्टर असरार साहब ने भी उसी का ज़िक्र किया है कि उसका जो पानी है, ऊपर वाला जो हिस्सा है पहाड़ों वाली साइड पर जहाँ पर ऊँचे रिलेटिवली इलाका है, तो वहाँ पर पानी ज़्यादा साफ-सुथरा है। तो वो पानी जो है ना वो सेहत बख्श भी है, और ज्यों-ज्यों वो इस समंदर के करीब आता है, छोटा-सा जो बहिरा मुर्दार जिसे हम कहते हैं, छोटी-सी झील है बेसिकली, लेकिन उसको समंदर कह देते हैं। तो अब वहाँ पर जब वो आता है ना, तो वहाँ आते-आते वो कहते हैं कि उसका पानी जो है शायद उसके अंदर वो गदला हो जाता है, उसके अंदर कोई केमिकल्स की आमेज़िश हो जाती है, जो वहाँ जो सॉल्ट्स वगैरह मौजूद हैं, तो वो पीने के काबिल नहीं रहता। एक तो जी ये की जाती है। तो अब उसका ज़िक्र करके करते हैं कि कहते हैं कि जब तालूत अपने लश्कर को लेकर निकल पड़े ना, तो उन्होंने अपने लोगों से कहा कि अल्लाह तुम्हें अब इस नहर पे आज़माएगा। तो पानी पीने से मना किया कि उसका ज़्यादा अगर पी लेंगे तो इनमें ज़्यादा कंसंट्रेशन उन सॉल्ट्स की हो जाएगी, तो ये बीमार ना हो जाए कहीं। एक तो तावील ये है। दूसरी एक और तावील ये है जो ज़्यादा प्रोबेबल लगती है, वो ये है क्योंकि ये लोग सफ़र करके आ रहे थे, अगर ये वही दरिया था तो। एक तो बात ये है, इसको बाद में मज़ीद इसको देखते हैं कि और कौन-सी जगह हो सकती है। तो दूसरा ये था कि ये क्योंकि सफ़र करके आ रहे हैं और आगे इन्होंने जंग करनी है, और जंग कोई खेल नहीं है। जंग के अंदर तो मारा जाएगा और मरा जाएगा, तो 2 ही चीज़ें होंगी। तो अब क्या है कि अगर ये पानी, अब इनकी आज़माइश की जाए कि ये कितना अपने ऊपर कंट्रोल रखते हैं, क्योंकि लश्कर जो है वो कोई उस तरह मुनज़्ज़म फ़ौज तो इनकी थी नहीं। सारे के सारे ज़्यादातर उनमें आम लोग थे, अगरचे जंगजू मौजूद थे, लेकिन उस तरह नहीं थी जैसे आर्मीज़ होती हैं, उस तरह नहीं थी, कबायली लोग थे सारे के सारे। तो उसमें ये था कि इनकी ये आज़माइश की गई कि अब इनका डिसिप्लिन एक तरह से कायम किया जा रहा है, कि देखो पानी नहीं पीना यहाँ से किसी ने। प्यास लगी हुई है, इतना पी सकते हो जो एक चुल्लू में आ जाए। अब बंदे को लगी हुई हो प्यास ज़ोर की, और कमांडर उनको हुक्म दे दे कि पानी नहीं पीना, तो बहुत से लोग कहेंगे कि यार ये हमें मारेगा वैसे ही। आगे हमने जंग करनी है और पानी के बगैर हम जंग कैसे करेंगे? तो जो लोग जो कमज़ोर ईमान के थे, जिन्होंने इस चीज़ को बिल्कुल सोचा ही नहीं कि हमारे बादशाह का हमें हुक्म है और हमारे लिए वाजिब है कि हम इनके हुक्म को मानें, उन लोगों ने क्या किया, जो ही वो पानी में गए तो कुछ लोग तो उसमें गिर ही पड़े पानी में, और पी-पी के हलकान हुए, तो उनको तो वहीं पे अलहदा कर दिया कि बस तुम लोग हमारे साथ नहीं आ सकते। और दूसरा जो ग्रोह था, जिन लोगों ने थोड़ा-सा पानी पिया, वो लोग अब फ़िल्टर ये अलहदा हो गए कि हाँ, ये वो लोग हैं जो हमारी बात मानेंगे। ये डिसिप्लिन्ड लोग हैं, ये अपनी ख़्वाहिश के ऊपर काबू पा सकते हैं। तो जंग के अंदर जैसा इनको हुक्म दिया जाएगा, जैसा इनको ऑर्डर दिया जाएगा वहाँ पर, कमांड दी जाएगी, बिल्कुल उसी तरह से ये फ़ॉलो कर सकते हैं। एक इसकी तौजीह जो है, वो ये भी हो सकती है। बहुत से फ़ैसेट्स हैं इस चीज़ के बेसिकली। तीसरी जो है, जो मतलब मुझे लगती है, वो एक ये भी है कि देखिए जब इंसान कहीं से आ रहा होता है ना, दौड़ के आ रहा है, प्यास बहुत ज़्यादा लगी हुई है, एकदम पानी उसको ज़्यादा अमाउंट में नहीं पीना चाहिए। ये एक कॉमन सी चीज़ है। अगर बंदा एकदम पानी पी लेता है, तो उस पानी को पीने के बाद उसकी जो हालत है वो कोई इतनी अच्छी नहीं रहती, और बाज़ औक़ात तो ऐसा हो जाता है कि हमारे साथ वाले गाँव में एक बच्चे का इसी तरह से हुआ था। वो बेचारे ने गर्मी का शदीद मौसम था, तो वो रास्ते में ट्यूबवेल चल रहा था, तो उसने आके वो बहुत ज़्यादा जो लड़कों ने उसको उसकी जिस दिन वो फ़ौत हुआ, तो उस दिन जो लोगों ने उसको देखा,
اور اس کو کچھ نہیں ہوا تھا. وہ کہہ رہے تھے کہ یہاں سے گزرا تھا اور اس نے جو ہے نا اس کو بھاگا بھاگا آیا ہے اور بہت زیادہ پانی آ کے پیا جا رہا تھا. پھر یہ سائیکل چلا کے تو چلا گیا ہے اپنے گاؤں. تو کہتے ہیں کہ گاؤں گھر گیا ہے تو بس جا کے گر پڑا ہے. یہ بھی پروبیبل ہے. باقی اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس امتحان کے اندر کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت تھی جو کہ اللہ نے ان کے دل میں ڈالی کہ ان کو یہاں سے پانی پینے سے منع کیجیے. ایک بات تو ہو گئی یہ کہ پانی پینے سے ان کو منع کیا گیا تو ان لوگوں کی بیسیکلی یہ آزمائش ہوگی. دوسری بات یہ کہ اب یہ علاقہ کون سا تھا. ایک تو اگر ہم اس کو سمجھیں کہ یہ دریائے اردن تھا تو اس کا مطلب ہے کہ یہ لوگ فلسطین سے مشرق کی جانب تھے جو آج موجودہ اردن ہے اس علاقے میں. اور جو مطلب تاریخ میں ویکیپیڈیا پہ بھی اگر ہم دیکھیں ان کے جو نقشے وغیرہ تو اس میں یہ آتا ہے کہ یہ لوگ اس وقت بھی یہ فلسطین والی سائڈ پہ ہی رہ رہے تھے. اگر سے فلسطین شہر سے باہر رہتے تو اس کے شمال والی سائڈ پہ یا مزید آگے کی طرف واللہ عالم. تو کوئی بھی لیکن زیادہ یہی لگتا ہے کہ یہ وہ علاقہ تھا کہ انہوں نے دریائے اردن کو کراس کر کے آنا تھا. یعنی جو جہاں پر یہ فلسطین میں داخل ہونے کے لیے جس طرف رہتے تھے وہ دریائے اردن سے مشرق والی سائڈ کا علاقہ تھا. تو دریائے اردن کراس کر کے جو علاقہ بنتا ہے وہ بنتا ہے پھر یہ اس کا جو جسے ہم کہتے ہیں یہ ویسٹ بینک جسے ہم کہتے ہیں. فلسطین کا جو علاقہ ویسٹ بینک ہے نا مطلب دریائے اردن کا مغربی کنارہ. تو اس طرف کو انہوں نے جانا تھا. تو آگے وہاں لڑائی ہونی تھی فلسطین سے تھوڑا سا یروشلم سے آگے جا کے. وہاں پر ایک ویلی ہے ایلا ویلی. تو ایلا ویلی میں یہ سارا مارکا جو ہے نا وہاں پر ہونا تھا. تو اب یہ جب آزمائے جا چکے تو ان سے لوگ جو ہیں وہ ایک جو حصہ تھا وہ علیحدہ ہو گیا. تھوڑے سے لوگ باقی بچ گئے. اب وہ لوگ جو ہیں جو کہ ان کی بات جنہوں نے حضرت طالوت کی بات مان لی لیکن انہوں نے جب جالوت کو دیکھا ان کی تو حیرت کی انتہا نہ رہی. اگرچہ سیدنا حضرت طالوت بھی لمبے قد کے تھے لیکن جب جالوت کو انہوں نے دیکھا تو ان کے تو ہوش گم ہو گئے کہ بھئی یہ کیا ہے کہ اتنا لمبا ترنگا انسان. فرض دیکھیں نا اگر ایک بندہ 7 فٹ کا ہو, عام لوگوں کا قد اگر بڑا لمبا بندہ ہو تو 6 فٹ کا ہوتا ہے. اب 7 فٹ کا بندہ تو بہت لمبا. اور لمبا ہی صرف وہ نہیں تھا, وہ اسی طرح سے اس کی جسامت بھی چوڑا بھی تھا وہ, اور ایک جن کی طرح وہ ان کو سب کو لگ رہا تھا. اور اگر دوسری روایت کو مان لیا جائے تو 9 فٹ اور 9 انچ اس کا قد کہا جاتا ہے جو کہ مطلب اتنا پروبیبل نہیں لگتا لیکن ہو بھی سکتا ہے. تو جتنی تصویریں انہوں نے مثال کے طور پر اگر ہم نیٹ پہ بھی سرچ کریں نا یہ اگر کی ورڈ دیں ڈیوڈ اینڈ گولیاس یا ڈیوڈ اینڈ گولیاس, تو یہ جب ہم گولیت GOLIATH تو ٹی ایچ جو ہے نا وہ سے کی آواز دیتا ہے. یہ ہم جو پڑھتے ہیں نا بے تے سے, جو سے جو ہے نا وہ اس کو گولیت ٹی ایچ کی آواز سے. اسی طرح یہ ذرا امپورٹنٹ چیز ہے یہ لفظ کے حوالے سے تو اس لیے میں بتا رہا ہوں کیونکہ پاکستان میں یہ پچھلے دنوں یہ جیسے لفظ ہوتا ہے نا ثانی, تو انگلش کے اندر اس کو ٹی ایچ سے لکھا جاتا ہے تو اس کو لوگ پہ تھانی پڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. نہیں, یہ ہے ثانی. ثانی سے ہے یہ, تو سین سے نہیں پڑھیں گے سے پڑھیں گے. تو اب یہ جو گولیت ہے یا جس کو جالوت کہا جاتا ہے یا گولیت کہتے ہیں, تو اس کی پکچر بنائی ہوئی ہے سیدنا داؤد علیہ السلام کے ساتھ. تو بڑی کمال خوبصورت پکچرز جو ہے نا وہ مختلف آرٹسٹ نے بنائی ہوئی ہیں. اس میں دکھاتے ہیں ایک بڑا لمبے ترنگے قد کا, اور سیدنا داؤد علیہ السلام کا قد جو تھا نا وہ بڑا نارمل سا تھا, مطلب لمبے لوگوں سے چھوٹے قد کے تھے, مطلب جسمانی جو ان کا تھا تو وہ قد چھوٹا تھا. تو جب یہ جالوت کو انہوں نے دیکھا اور اس کے لشکر کو دیکھا, جالوت اتنی بڑی بلا اور دوسرا اس کا جو لشکر تھا وہ بہت زیادہ لوگ تھے, تو کہنے قال الذین یظنون انہم ملاقو, تو اچھا یہ لوگ کہنے لگے کہ آج تو ہمارے پاس اس کا مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں ہے. تو پھر ان میں سے وہ لوگ کہ جن کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنی ملاقات کا یقین تھا وہ کہنے لگے کیا ہو گیا تمہیں, کیا تم نے دیکھا نہیں کہ کئی دفعہ تاریخ میں ایسا ہوا کہ چھوٹی چھوٹی جماعتوں نے بڑی بڑی جماعتوں کے اوپر غلبہ پا لیا. تو ہمت کرو اور یہ غلبہ اللہ کے حکم سے ہوگا, پہلے بھی ایسا ہوتا آیا ہے اب بھی ہوگا. تو جو تمہیں حکم دیا گیا ہے اس کے مطابق کرو, واللہ مع الصابرین, اللہ تبارک و تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اگر تم ثابت قدم رہو گے, اگر تم جمے رہو گے یہاں پر, اللہ تمہاری مدد ضرور کرے گا. تو اللہ نے وہ مدد کر دی. فرمایا ولما برزوا لجالوت وجنودہ قالوا ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. تو جب وہ وہاں سے جالوت اور اس کے لشکر کے سامنے, شاید بھائی جی آپ بیچ میں تھوڑا سا وقفہ لے کے دوبارہ سے شروع کیجیے,
چند سیکنڈز کا وقفہ لے لیجئے گا، 10 سے 15 منٹ جی سیکنڈ جی کا. ٹھیک ہے، میں جزاک اسی اللہ. آیت سے شروع کروں گا، ابھی وقفہ لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی بھائی اب آپ لے لیں، شروع کریں اپنا وہیں سے جی سٹارٹ کریں. جی بہت شکریہ. جی آیت نمبر 250 اللہ فرماتا ہے ولما برزوا لجالوت و جنودہ، اور جب وہ لوگ جالوت اور اس کے لشکر کے سامنے آ گئے قالو، انہوں نے اللہ سے دعا کی. دیکھیں پچھلی آیت کے اندر کیا تھا، کچھ لوگ جو ہے نا وہ ڈر رہے تھے. ایک گروہ تو علیحدہ ہو گیا نا، وہ تو تھا ہی بے ہمت نا، اس نے کسی کام کا نہیں تھا، وہ تو علیحدہ ہو گیا. باقی جو لوگ جنہوں نے یقین کیا اپنے بادشاہ کے اوپر، ایمان والے جو لوگ تھے وہ آ گئے، لیکن ان میں سے کچھ لوگ ڈر بھی رہے تھے. لیکن جو دوسرے لوگ تھے جن کو پختہ یقین تھا، وہ کہنے لگے ڈرو نہیں، اللہ تعالیٰ کی مدد ہمارے ساتھ آئے گی. اور تم نے دیکھا نہیں کہ پرانے دوروں میں کئی دفعہ پہلے ایسا ہوا، چھوٹی چھوٹی جماعتیں بڑی کے اوپر غالب آ گئی، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. جب یہ بات ہوگی اب وہ اللہ سے دعا کر رہے ہیں. جب لشکر آمنے سامنے آ گئے تو اب انہوں نے کہا ربنا افرغ علینا صبرا، اے اللہ ہمارے اوپر صبر ڈال دے. صبر ڈال دے، یہ بڑا ایک حیران کن لفظ ہے کہ ہمارے اوپر صبر ڈال دے. ہمیں طاقت نہیں ہے، بس یا اللہ ہمیں یہاں پر جمائے رکھنا. ہمیں طاقت نہیں ہے، ہمیں جمائے رکھنا یہاں پر، کہ اتنا بڑا لشکر، اس کا مقابلہ ہم کیسے کریں گے، بس تو نے ہی کرنا ہے، ڈال دے ہمارے اوپر صبر. بس سب بھی طاقت آمانا، اور ہمارے قدموں کو ڈگمگانے نہ دینا. کتنی بڑی دعا ہے یہ، کہ جب ہم جنگ کے اندر چلے جائیں تو یا اللہ پھر ہمارے قدم ڈگمگائیں نہیں، ہمیں کسی چیز کا ڈر نہ رہے، بس ہمارا دھیان تیری طرف رہے کہ ہم تیرے راستے میں جہاد کر رہے ہیں. وانصرنا علی القوم الکافرین، اور پھر ان کافروں کی قوم کے اوپر ہماری مدد فرما دینا، ان کے مقابلے میں ہماری مدد فرما دینا. اور جب اللہ کی مدد آ جائے گی تو سارا کام بن جائے گا. تو یہ بڑی جامع دعا انہوں نے وہاں پر کر دی. یہ چیزیں مانگ لی. نمبر 1 پہلی چیز کیا مانگی انہوں نے، اللہ سے صبر مانگا کہ یا اللہ ہمارا صبر نہ ٹوٹے. دوسرا، یا اللہ جب ہم جنگ کے اندر داخل ہو جائیں تو اس وقت ایک تو ہمارا صبر نہ ٹوٹے، اور جو ہم لڑائی کر رہے ہیں ہم اس کے اوپر پھر جمے رہیں. ونصرنا، اور پھر یا اللہ ہماری مدد فرمانا. جب یہ چیزیں ہو جائیں گی تو پھر یا اللہ ہماری مدد آ جائے ان کافروں کے مقابلے میں. اگلی آیت میں فرمایا فَهَزَمُوهُمْ بِإِذْنِ اللَّهِ، تو اب انہوں نے ہرا دیا انہیں اللہ کے حکم کے ساتھ. جو ان کو اللہ سے یقین تھا اللہ نے پورا کر دیا. تو یہاں سے ہمیں کیا چیز پتہ چلی، جب ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر یقین کامل رکھتے ہیں، جب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میرا یہ کام اللہ ضرور کرے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کامیابی ضرور دیتا ہے. اب وہ کامیابی ہمیں یہ چیز ضرور ذہن میں رکھنی چاہیے، وہ کامیابی ضروری نہیں اسی طرح سے ہو جیسا ہم نے سوچا ہوا ہے. کامیابی اللہ ضرور دے گا، لیکن وہ اپنے پلان کے مطابق دے گا. جب ہم ثابت قدم رہیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں وہ کامیابی دے گا جو ہم نے جو اپنے لیے کامیابی سوچی ہوئی تھی اس میں کچھ کجی ہو سکتی ہے، اس میں کوئی کمی ہو سکتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جو کامیابی ہمیں دے گا وہ کامیابی جو ہے وہ تمام خامیوں سے پاک ہوگی. تو اب ان کو یہ جنگ کے اندر تھے، اللہ تعالیٰ نے اس جنگ میں کامیابی دی. اب یہی چیز اب ہم آتے ہیں کہ یہ آیات جب اتر رہی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر، تو مدینہ شریف میں کیا ہوا، جنگ بدر ہوئی. جنگ بدر میں کیا تھا، مسلمان تھوڑے تھے. یہاں پر کیا تھا، حضرت طالوت کی جو قوم تھی یہ لوگ تھوڑے تھے. وہاں مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھوڑے تھے. وہاں پر بھی دعا کی گئی، یہاں بھی یہ دعا کی جا رہی ہے. اور اس دعا کے نتیجے میں کیا ہوا کہ تھوڑی جماعت نے بڑی جماعت کے اوپر غلبہ پا لیا. اور آگے فرمایا وَقَتَلَ دَاوُودُ جَالُوتَ، اور سیدنا داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کر دیا. اب یہ واقعہ بڑا حیران کن تھا. ہوا اصل میں اس طرح سے کہ حضرت سیمول علیہ السلام نے ان کو جو ہے نا ان کو کہیں دیکھا تھا، تو آپ کی نظر جب ان پہ پڑی تو آپ نے کہا کہ یہ وہ لڑکا ہے جو ہمارا کام کرے گا. اللہ تعالیٰ نے ان کو خبر دی ہوئی تھی اس چیز کی، لیکن لوگ بڑے حیران ہوئے. ہوا اصل میں ایسے تھا کہ انہوں نے ان کے والد صاحب سے یہ کہا کہ اپنے بچوں کو لاؤ، بچے کہاں ہیں. تو وہ بچے ان کے بڑے بھائی جو تھے یہ سب سے چھوٹے تھے، تو بڑے بھائی جو تھے وہ سارے کے سارے مطلب جنگجو تھے، لڑ سکتے تھے، اور وہ جنگوں میں حصہ بھی انہوں نے لیا تھا. تو ان کو جب لائے تو انہوں نے کہا کہ نہیں یہ نہیں ہے. تو انہوں نے کہا اور تمہارا کوئی بیٹا ہے، انہوں نے کہا وہ تو مطلب گڈریا ہے، وہ تو بکریاں چراتا ہے. تو انہوں نے کہا کہاں ہے. سیدنا داؤد علیہ السلام آئے، ان کو دیکھا، انہوں نے بس اشارہ کیا کہ یہی ہے. اب لشکر آ گیا
लेकिन दाऊद अलैहिस्सलाम साथ नहीं थे उस तरह से, मतलब जंगजू के तौर पर उस लश्कर में नहीं आ रहे थे, आप तो अपनी बकरियां चरा रहे थे, या आप उसी फौज के साथ थे लेकिन आप बकरियां साथ थी आपके। अच्छा, अब अब उस इलाके में ना हुआ क्या कि जब ये फौजें आमने सामने आई तो मुख्तलिफ जो इसराइली रवायात हैं उसमें, विकिपीडिया पे मैं पढ़ रहा था कि उसमें उन्होंने लिखा हुआ है 40 दिन तक, 40 दिन तक ये जो इनका, ये जो जालूत था ना, ये आके तो उस टीले पे खड़ा हो जाता था जहां पर इसका कैंप था, और क्या करता था, सुबह के वक्त भी और शाम के वक्त भी 2 दफा आके ललकारता था। इसके ऊपर मूवीज भी बनाई हुई हैं इन्होंने, मतलब वेस्ट वालों ने। तो वो आके तो ललकारता था कि आओ भाई, है कोई तुम में मेरे साथ मुकाबला करने वाला। अब हजरत तालूत बड़े लंबे कद के थे, बड़े जिसामत वाले थे वो भी, और लोगों को ये था कि ये इनका मुकाबला करेंगे, लेकिन अल्लाह की स्कीम कुछ और थी, वो मुकाबले के लिए नहीं आते थे। अब वो रोजाना हंस के तो मजाक उड़ा के चला जाता था कि इसराइली तो बड़ा खुदा का नाम लेते हैं, तो क्या इनमें तो हिम्मत ही कोई नहीं है, इन्होंने मुझसे क्या लड़ना है। तो दिन पे दिन गुजरते जा रहे थे, फिर एक दिन क्या हुआ कि ये जो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम वहां पर बकरियां चरा रहे थे, तो आप अल्लाह तबारक व तआला ने एक एक्सपर्टीज दी हुई थी। आप लोगों ने देखा होगा, एक चीज होती है उसे हम गालबन स्लिंग कहते हैं। ये दो रस्सियां जो है ना, उनके आगे एक चमड़े का छोटा सा आ, मतलब टुकड़ा बांधते हैं रस्सियों के आगे, और वो रस्सियों के जो किनारे हैं चमड़े की अपोजिट साइड पे, उनको हाथ से पकड़ते हैं और उस चमड़े के अंदर पत्थर रख के तो उसको घुमा के जब एक रस्सी को छोड़ते हैं तो वो चीज जो है ना, वो जैसे एक गोले की तरह से वो निकलती है वहां से। तो इसको स्लिंग कहते हैं, उर्दू में इसका कोई अजीब सा नाम है, बचपन में हम लोग बनाया करते थे, तो इसका पता नहीं क्या नाम था पंजाबी में जो हम इसका लेते थे। तो अगर आप में से किसी को नाम याद हो तो बाद में बता दीजिएगा। तो इसको कमान, कमान मेरा ख्याल है, इसको हम लोग अपने गांव में इसको कमान कहते थे। एक लड़के ने मुझे ये बना के दिया था। अच्छा, अब इससे वो क्या करते थे कि बकरियां चराते हुए ना कोई जानवर, मिसाल के तौर पर कोई भेड़िया आ गया, कोई इस तरह का खतरनाक जानवर आ गया, उसको भगाने के लिए दूर से ही ये मारते थे, और आपका निशाना बड़ा पक चुका था, तो जिसको मारते थे वो उसी को लगता था। इसमें आपकी महारत थी। अब जब जंग शुरू हुई, ये मामला हो रहा था, जालूत के मुकाबले पे कोई नहीं आ रहा था, तो एक दिन आप आए, आपने कहा मैं इसका मुकाबला करता हूँ। हजरत तालूत ने जब आपको देखा तो कहने लगे ये तो छोटा सा बच्चा है, आप अभी जवानी की मतलब दहलीज पे थे। तो उन्होंने कहा ये तो छोटा सा बच्चा है, ये कैसे मुकाबला करेगा, कद भी इसका कोई इतना लंबा नहीं है और कोई इतना जिसामत वाला भी नहीं है। तो उन्होंने कहा मैं करूंगा मुकाबला। अच्छा, खैर फौज में से कोई और तो सामने आ नहीं रहा था, तो इन्होंने कहा मैं मुकाबला करूंगा। तो हजरत तालूत ने अपना जो उनका जिरा था ना, वो कहा कि ये तुम, मेरा जो बख्तर है ना, ये तुम ले लो। तो उन्होंने कहा मुझे इसकी जरूरत नहीं है, मैंने ये नहीं पहनना। वैसे भी उनके साइज का नहीं था, वो तो बहुत बड़ा था। अच्छा, उन्होंने कहा मुझे इसकी जरूरत नहीं है, बस मैं अपनी, मेरे पास लाठी है मेरी, और मेरा ये वाला जो ये कमान जिसको मैं कह रहा हूँ, या जिसको स्लिंग है जो, तो इसको मैं साथ लेता हूँ, इससे मुकाबला करूंगा। अब लोग बड़े हैरान हुए कि ये लड़का कैसे मुकाबला करेगा, वो आगे एक जिन खड़ा हुआ है। अच्छा, इन्होंने क्या किया कि जालूत उसी तरह से चिंगाड़ रहा था, इन्होंने एक बड़ी खूबसूरत इनकी तकरीर है जो आपने फिर उसके सामने की, उसने इनको, अच्छा एक और बड़ी खूबसूरत बात इन्होंने की। आपने फरमाया कि ये जो अ, ये जो नाम मखतून है ना, गैर मखतून, गैर मखतून मतलब जिनका खतना ना हुआ हो, तो क्योंकि सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सारी औलाद खतना करवाते थे मर्द, तो ये जो बच्चों के खतने करवाते थे, जो मेल बच्चे होते थे उनके खतने करवाते थे, बाकी कौमें करवाती नहीं थी। तो ये जो फलस्ती थे ये तो नहीं करवाते थे। तो ये फलस्तीनी जो है, जब इनका नाम लेना होता था बनी इसराइल वालों ने, तो वो इनको एक तरह से जैसे गाली दी जाती है ना, तो गाली की तरह से ये होता था, या टांट करने के लिए किसी को होता था कि इसको तो मैं मजा चखाऊंगा, इसको मैं ही कत्ल करूंगा। तो इस तरह की और उसके बाद उन्होंने जालूद के सामने जो जैसे रजिस पड़े जाते थे ना, पुरानी जंगों में यही होता था, हम तारीख इस्लाम में भी पढ़ चुके हैं कि पहले जैसे जो जंग बद्र में जब पहला दो दो लोगों का मुकाबला होता था ना, सैयदना अली रजी तआला अन्हु का जो है वो वलीद के साथ हुआ था, और सैयदना हमजा रजी तआला अन्हु का जो है वो उतबा के साथ गालबन हुआ था, सैयदना अबू बैदा बिन जर्राह रजी अल्लाह तआला अन्हु का अ, उनका मतलब एक और के साथ हुआ। तो इस तरह से ये जो दो दो लोग हैं ना वो सामने आते हैं, तो उधर से जालूत आया,
और इधर से सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम, तो जालूत ने कहा कि ये देखो कि इसको तुम्हारे पास कोई बड़ा आदमी नहीं है लड़ने वाला, ये छोटे से बच्चे को भेज दिया। तो उसने बड़ा अजीब सा गलत अल्फाज में जो है ना बातें की। तो सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम ने बहुत खूबसूरत तकरीर वहां पर फरमाई, अपने अल्लाह ताला का नाम लिया और कहने लगे कि वो अल्लाह मेरी मदद करेगा और उसकी मदद से मैं तुझे कत्ल करूंगा। तो वो हंसा ना कि ये छोटा सा बच्चा ये क्या मुझे कत्ल करेगा। तो आपने क्या किया कि वो जो स्लिंग थी ना आपकी, आपने उसके अंदर पत्थर डाला। अब मुख्तलिफ इसमें भी रवायत है कितने पत्थर लिए थे, ये खैर कोई इतनी डिस्कशन के लिए इंपॉर्टेंट चीज नहीं है। तो वो पत्थर आपने उसमें डाला, उसको घुमाया और ऐसा निशाना लगाया ना। अब जालूद जो था उसका सारा जिस्म जीरा के अंदर जो है ना वो बंद था, सिर्फ सर पे भी उसने वो खुद पहना हुआ था। और अगर हम तस्वीरों में देखें तो उसमें बड़ा वो तफसील से उन्होंने दिखाया हुआ है। तो सिर्फ उसका माथा जो है थोड़ा सा, और माथे के दरमियान ये जो आंखों के दरमियान वाला हिस्सा है ये खाली था, बाकी उसने सारे का सारा अपने आप को छुपाया हुआ था उसमें जीरा के अंदर। तो आपने जब वो निशाना लगाया तो निशाना एग्जैक्टली उसकी जो ये पेशानी है, आंखों के दरमियान वाला हिस्सा, तो यहाँ का लगाया और उसको एग्जैक्टली जाके वहीं पर लगा। अब यहाँ पर लगे तो बंदा तो वैसे ही तौर पर घूम जाते हैं। तो वो जब उसको इतनी जोर से पत्थर लगा तो वो वहीं पर ढेर हो गया। आपने आगे बढ़ के तो उसको तलवार मार के उसका, उसी की तलवार ली या आपके पास थी, इसकी कोई तफसीलात नहीं पता। तो आपने उसका सर काट लिया और सर काट के तो आप ले आए। जो ही उसका सर कटा, उसकी वो सारी की सारी जो फौज थी उनके लिए तो वो एक बहुत बड़ा जिन था और उनके लिए सबसे बड़ी ताकत वो थी। तो फलस्तियों के अंदर एक तरह से खौफ की लहर दौड़ गई और उन्होंने वहां से भागना शुरू कर दिया। अब ये जो लश्कर था मुसलमानों का, यानी बनी इसराइल का लश्कर, इसने उनके पीछे भाग के उनको कत्ल करना शुरू कर दिया। तो इस तरीके से ये जंग अल्लाह तबारक व तआला ने इनको इनको फतह दे दी और ये लोग कामरान हुए। तो अब जब सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को कत्ल कर दिया तो अल्लाह तबारक व तआला ने इसका जिक्र फरमा दिया यहाँ पर। और ये कहा जाता है कि फिर सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम को जो हजरत तालूत थे उन्होंने अपनी बेटी उनके हाथ में दी। उनकी जो बेटी, उस उनका निकाह सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ हुआ। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फिर हजरत तालूत के बाद सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम को बादशाह दे दी। अल्लाह ताला फरमाते हैं व आताहुल्लाहुल मुल्का, अल्लाह ताला ने उनको बादशाहत दे दी, वल हिकमता, और हिकमत अता फरमा दी, व अल्लमहू, और उनको सिखा दिया, मिम्मा यशाओ, जो कुछ भी उसने चाहा। तो दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने एक बड़ी खूबसूरत आवाज भी दी हुई थी कि वो ज़बूर शरीफ पढ़ा करते थे तो इर्द गिर्द की सारी चीजें झूम जाती थी, इतनी खूबसूरत आवाज में पढ़ते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला फिर फरमाता है कि अगर मैं लोगों को, कुछ लोगों के जरिए बाकी लोगों को दूर न कर देता तो ये जमीन तो फसाद से भर जाती। लेकिन अल्लाह ताला तो जहानों के ऊपर बहुत ज्यादा रहम फरमाने वाला है, बहुत फजल फरमाने वाला है। तिल का आयातुल्लाह नतलूहा, और ये जान लो ये अल्लाह ताला की निशानियां हैं, ये अल्लाह की आयतें हैं, हम आपके ऊपर पढ़ते हैं। अलैका बिल हक, आपके ऊपर इनको हक के साथ पढ़ते हैं। व इन्नका लमिनल मुरसलीन, और आप बेशक, इसमें कोई शक नहीं है कि आप अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम लेकर लोगों के पास तशरीफ लाए हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमें कुरान पाक को सही तरह से पढ़ने, समझने और इस पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और अगर हमसे बयान करने में कोई गलती हुई हो, अल्लाह तबारक व तआला वो माफ़ फरमाए। अगर अदब में कोई गलती हुई हो, अल्लाह ताला तबारक व तआला वो भी माफ़ फरमाए। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।